अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवेरिया आदिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। नासा के एक मैकेनिकल इंजीनियर चांद पर ट्रेन चलाने के बारे में सोच रहे हैं। नासा को ये आइडिया बहुत पसंद आया है और इसने इस मंसूबे पर काम करने के लिए फंडिंग भी जारी कर दी है। इस मंसूबे का नाम फ्लोट है, जिसकी फुल फॉर्म फ्लेक्सिबल लेविटेशन ऑन अ ट्रैक है। मई के आगाज में नासा ने अपने इनोवेटिव एडवांस्ड कॉन्सेप्ट्स प्रोग्राम के तहत 6 टीमों को अपने मुनफरिद और फ्यूचरिस्टिक आइडियाज़ को पूरा करने के लिए फंडिंग दी। इन 6 मंसूबों में से एक मंसूबा अपने साइंस फिक्शन और सादा होने की वजह से बहुत अहमियत का हामिल है। बाकी मंसूबों में फ्लूइड टेलीस्कोप्स, पल्स्ड प्लाज्मा रॉकेट्स और क्वांटम डॉट सोलर सेल्स वगैरह शामिल हैं। इस मंसूबे पर काम करने वाले इथन स्कैलर और इनकी टीम अपने फ्लोट डिज़ाइन की मदद से चांद पर पहला रेलवे सिस्टम कायम करने का इरादा रखते हैं। इथन स्कैलर नासा की जेट प्रोपल्शन लैबोरेटरी में रोबोटिक्स इंजीनियर हैं। इस हवाले से इथन स्कैलर का कहना है कि इनका मकसद ये जाहिर करना है कि किस तरह फ्लोट डिज़ाइन चांद पर चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह पर मुंतकिल करने में वैसे ही काम कर सकता है जिस तरह ज़मीन पर ट्रेन्स या कन्वेयर बेल्ट्स वगैरह करते हैं। इनका मज़ीद कहना है कि वो चांद पर पहला रेलवे सिस्टम बनाने का इरादा रखते हैं जिसकी मदद से चीज़ों को आसानी एक जगह से दूसरी जगह पर मुंतकिल किया जा सके। ये सिस्टम देरपा होगा और इसकी मदद से सन 2030 में चांद पर बेस बना लेने के बाद रोज़ाना की बुनियाद पर कई टन सामान एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया जाएगा। मुस्तकबिल में नासा और बहुत सी दूसरी स्पेस एजेंसीज चांद पर मुस्तकिल बेस बनाने का इरादा रखती हैं ताकि वहाँ पर एस्ट्रोनॉट्स को लंबे वक्त तक ठहराया जा सके। इस बेस के क़याम की वजूहात में सबसे ज़्यादा काबिल ज़िक्र साइंसी इल्म का हसूल, टेक्नोलॉजी में तरक्की और चांद की सतह पर मौजूद ज़खायर का हसूल है। आप सोच रहे होंगे कि चांद पर कैसे ज़खायर मौजूद हैं? चांद पर कई ऐसी धातें मौजूद हैं जो ज़मीन पर नायाब हैं, जैसा कि चांद पर बहुत ज़्यादा मिकदार में हीलियम-3 मौजूद है। चांद पर पाई जाने वाली बहुत सी धातों को स्मार्टफोन्स, कंप्यूटर्स और जदीद टेक्नोलॉजी में इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा चांद के कुछ हिस्सों पर बर्फ की सूरत में पानी भी मौजूद है। शायद आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि बहुत से ममालिक चांद पर इसलिए बेस बनाना चाहते हैं ताकि वहां से मरीख या दूसरे सैयारों पर जा सकें। यहाँ आपका सवाल होगा कि आखिर जमीन के मुकाबले में चांद से मरीख की तरफ जाने को क्यों तरजीह दी जा रही है? इसकी 2 वजूहात हैं। पहली वजह चांद की कम ग्रेविटी है, जबकि दूसरी वजह चांद के गिर्द एटमॉस्फेयर की अदम मौजूदगी है। चांद की कम ग्रेविटी की बदौलत ज़मीन के मुकाबले में चांद से किसी स्पेस क्राफ्ट को खला में लॉन्च करना कहीं ज़्यादा आसान है, क्योंकि चांद स्पेस क्राफ्ट को ज़मीन के मुकाबले में कम फोर्स से अपनी तरफ खींचता है, जिसकी वजह से फ्यूल की बचत भी हो जाती है। अगर आप सोच रहे हैं कि चांद के गिर्द एटमॉस्फेयर की अदम मौजूदगी किस तरह किसी भी स्पेस प्रोब के लॉन्च में फ़ायदेमंद साबित हो सकती है, तो इसका जवाब ये है कि एटमॉस्फेयर की अदम मौजूदगी से प्रोब पर कोई ड्रैग फोर्स नहीं लगती, जिसकी बदौलत स्पेस प्रोब को आसानी से खला में लॉन्च किया जा सकता है। चांद पर मुस्तकिल बुनियादों पर बेस बनाने के बाद हमें ज़रूरी चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह पर मुंतकिल करने के लिए ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत होगी। इन ज़रूरी चीज़ों में पानी, माया, हाइड्रोजन और तामीराती मटीरियल वगैरह शामिल हैं। ये सारी चीज़ें हम रॉकेट्स की मदद से ज़मीन से भी चांद पर मुंतकिल कर सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा आसान और सस्ता तरीका इन चीज़ों को चांद पर से हासिल करना है। इस सामान को चांद पर एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करने के लिए चांद गाड़ियों का इस्तेमाल भी किया जा सकता है, मगर उसके मुकाबले में ज़्यादा बेहतर और कारगर तरीका ऑटोमेटेड सिस्टम का इस्तेमाल है। चांद पर चलने वाली रेलगाड़ी की रफ्तार 1 मील फी घंटा यानी 1.61 किलोमीटर फी घंटा होगी। उस रेल की मदद से एक दिन में चांद पर बनने वाली बेस की तरफ या इससे चांद के किसी भी दूसरे हिस्से तक 100 टन तक का सामान मुंतकिल किया जा सकेगा। इथन स्कैलर और इनकी टीम का मानना है कि इनका आइडिया इस मसले को हल करने में अहम किरदार अदा कर सकता है। यहाँ आपका सवाल होगा कि आखिर चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह पर मुंतकिल करने के लिए चांद गाड़ियों के बजाय रेलगाड़ियों का इस्तेमाल करना ज़्यादा क्यों बेहतर है? आइए इसका जवाब जानते हैं। इस मंसूबे के तहत आम रेलगाड़ी के बजाय मैग्नेटिक रेलगाड़ियों को इस्तेमाल किया जाएगा, क्योंकि ये गाड़ियां बगैर किसी पावर का इस्तेमाल किए मखसूस पटरियों पर तैरेंगी। ये पटरियां 3 तहों पर मुश्तमिल होंगी। सबसे पहली तह ग्रेफाइट की होगी, जो डायमैग्नेटिक लेविटेशन की मदद से ट्रेन को पटरी के ऊपर तैरने में मदद करेगी। दूसरी तह फ्लेक्स सर्किट लेयर होगी। इसका काम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्रस्टर्स का इस्तेमाल करके ट्रेन की हरकत को कंट्रोल करना होगा। तीसरी तह ऑप्टिकल होगी। इस तह का नाम सोलर पैनल कोटिंग है। इस तह की मदद से सूरज की रोशनी को इस्तेमाल करके चांद पर कायम की जाने वाली बेस के लिए एनर्जी हासिल की जाएगी।
چونکہ یہ ریل گاڑیاں پٹری کے اوپر دوڑنے کے بجائے تیریں گی، اس لیے یہ چاند پر موجود گرد و غبار سے خراب نہیں ہوں گی۔ وہ روبوٹ یا روور جو چاند پر ایک جگہ سے دوسری جگہ حرکت کرنے کے لیے ٹانگوں یا ٹائروں کا استعمال کرتے ہیں، چاند پر موجود گرد و غبار کی وجہ سے خراب ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان ریل گاڑیوں کے لیے بچھائی جانے والی پٹریوں میں زیادہ جدوجہد کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، یعنی کہ ان پٹریوں کو بچھانے کے لیے کسی بھی طرح کے پیچیدہ سٹرکچرز پر کام کرنا ضروری نہیں ہوگا۔ اسکیلر کا کہنا ہے کہ ناسا کے NIAC پروگرام کے تحت ملنے والی فنڈنگ ان کے منصوبے کے دوسرے فیز کو مکمل کرنے میں مدد کرے گی۔ پہلے فیز میں اس منصوبے کا نظریہ پیش کیا گیا۔ اگلے 2 سالوں تک ریسرچرز یہ دیکھیں گے کہ مستقبل میں چاند پر قائم ہونے والے ریلوے سسٹم کو کس طرح کے ماحولیاتی مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ان مسائل میں سب سے قابل ذکر ریڈیشن ایکسپوجر اور ٹیمپریچر ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اگلے 2 سالوں کے دوران اس سسٹم کے بہت سے ماڈلز بھی بنائے جائیں گے۔ یہ ماڈل چھوٹے چھوٹے ٹریکس اور ریل گاڑیوں پر مشتمل ہوں گے تاکہ چاند پر اس منصوبے کو عملی جامہ پہنانے سے قبل ہر طرح سے ٹیسٹ کیا جا سکے۔ ان ماڈلز کو مختلف چیمبرز میں رکھا جائے گا۔ ان چیمبرز میں ٹیمپریچر کو ویری کیا جائے گا تاکہ یہ معلوم کیا جا سکے کہ یہ ٹریک اور ریل گاڑیاں کتنا ٹیمپریچر برداشت کر سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ان سسٹمز کو گریوٹی کی ویلیو کو چاند کے برابر رکھ کر بھی ٹیسٹ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ان چیمبرز میں جن ماڈلز کو رکھا جائے گا وہاں موجود زمین کو چاند کی زمین کی طرح ناہموار اور گرد و غبار والی بنایا جائے گا۔ ایسا اس لیے کیا جائے گا تاکہ چاند پر فلوٹ سسٹم کو نصب کرنے میں کسی بھی طرح کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے اور یہ سسٹم نصب کرنے سے قبل راستوں کو مکمل طور پر صاف کیا جا سکے۔ دوسرے فیز میں ریسرچ ٹیم میگنیٹک روبوٹ ٹرینز کے سائز کو بڑھانے پر کام کرے گی۔ اسکیلر اور ان کی ٹیم نے پہلے فیز کے دوران 10 مربع سینٹی میٹر کی روبوٹ ٹرینز بنائی۔ یہ اس وقت موجود روبوٹ ٹرین سے 10 گنا بڑی تھیں۔ دوسرے فیز میں یہ سائز 10 مربع سینٹی میٹر سے بڑھا کر 100 مربع سینٹی میٹر کیا جائے گا۔ اس حوالے سے اسکیلر کا کہنا ہے کہ دوسرے فیز کے دوران بننے والی یہ روبوٹ ٹرینز اصل روبوٹ ٹرینز کے مقابلے میں بہت چھوٹی ہوں گی، مگر روبوٹ ٹرینز کا یہ نیا ورژن پہلے سے موجود ورژن سے بہتر ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ جیسے جیسے ان روبوٹ ٹرینز کا سائز بڑھتا چلا جائے گا ویسے ویسے انہیں نئی طرح کے انجینئرنگ پرابلمز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس پروجیکٹ کو نہ صرف فزیکل طور پر بہتر اور ٹیسٹ کیا جا سکے گا بلکہ سارے سسٹم کو کمپیوٹر پروگرامز اور سیمولیشنز کی مدد سے چاند کے ساؤتھ پول پر بھی ٹیسٹ کیا جا سکے گا۔ سیمولیشنز کی مدد سے چاند کے ساؤتھ پول پر اس سسٹم کی ورچوئل ٹیسٹنگ اس لیے کی جائے گی کیونکہ مستقبل قریب میں ناسا چاند کے اس حصے پر ایسٹروناٹس کو اتارنے جا رہا ہے۔ یہ منصوبہ ابھی تک ابتدائی مراحل میں موجود ہے اور ناسا نے اس پر مزید کام کرنے کی منظوری بھی دے دی ہے۔ اس منصوبے کے انجینئر اسکیلر اس منصوبے کو لے کر بہت پرجوش ہیں۔ وہ امید کرتے ہیں کہ ایک دن یہ ٹیکنالوجی چاند پر رہنے والوں کی زندگی کا عام حصہ بن جائے گی۔ اس حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ میں پرامید ہوں کہ مستقبل میں چاند پر، خلا میں یا کسی دوسرے سیارے پر اس ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جائے گا۔ جیسے جیسے سائنس اور ٹیکنالوجی میں ترقی ہو رہی ہے ویسے ویسے وہ سب کچھ بھی ممکن ہوتا جا رہا ہے جو اب سے پہلے تک سائنس فکشن تصور کیا جاتا تھا۔ یہاں ایک بات جاننا انتہائی ضروری ہے کہ کسی بھی چیز کے وجود میں آنے سے پہلے اس کا نظریہ جنم لیتا ہے، بعد میں اس نظریے پر کام کیا جاتا ہے تاکہ اسے عملی جامہ پہنایا جا سکے۔ سائنس اور ٹیکنالوجی میں تیزی سے ہو رہی ترقی کی بدولت یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ آج کل جس چیز کا خیال دماغ میں آ جائے کچھ دنوں تک وہ چیز ہاتھ میں آ جاتی ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ، انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایسے ہی کسی نئی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔